बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, आज आप ये अमल और ये काम कर लीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म के साथ आपकी हर दुआ अल्लाह तबारक तआला कबूल व मंजूर फरमाएगा। जिस चीज़ की भी आपको तलब होगी मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको बिन मांगे अता करेगा। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, जब भी कोई मसला मसाइल हो अल्लाह तबारक तआला के आगे झुक जाया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो, अपने सरों को सजदे में झुका लिया करो और ज़्यादा से ज़्यादा सदका खैरात किया करें। सदका खैरात जो है वो हर मुसीबत से महफूज रखता है, रिज़्क में इजाफ़ा करता है, ज़िंदगी में इजाफ़ा करता है और नागहानी आफत व मुसीबत से भी महफूज रखता है। सदका देने से आपकी दुनिया भी अच्छी और आखिरत भी अच्छी होगी और ये कब्र में छाँव बनेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने एक छोटा सा अमल वजीफ़ा करना है। आप इसको नमाज इशा के बाद किसी भी टाइम कर सकते हैं। आप इसको अगर तहज्जुद के टाइम पढ़ेंगे तो सबसे बढ़कर होगा, क्योंकि तहज्जुद के टाइम अल्लाह तबारक तआला सातवें आसमान पर आए होते हैं और कहते हैं कि मांग ए बंदे तुझे क्या चाहिए मैं तुझको अता करूँ। है कोई बख्शिश मांगने वाला मैं उसकी बख्शिश अता करूँ, है कोई रिज़्क मांगने वाला मैं उसको रिज़्क अता करूँ। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, आप इसको तहज्जुद के टाइम भी कर लें, इशा की नमाज के बाद भी कर सकते हैं। किसी मकसद के लिए भी आप कर सकते हैं, ख्वाह वो आपका जो भी मकसद हो, बड़े से बड़े अटके हुए काम हो वो भी हल हो जाएंगे। अगर आपके रिज़्क में तंगी है, रिज़्क के दरवाजे बंद हो चुके हैं, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों आप उसके लिए भी कर सकते हैं। कर्ज़ के लिए भी आप इसको कर सकते हैं। अगर आपकी औलाद नाफरमान है उसके लिए भी आप इसको कर सकते हैं। अगर बे औलाद है तो उसके लिए भी इसको कर सकते हैं। हर बंदे के अलग अलग ख्वाहिशात हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों याद रखिए, जब भी आपने अमल वजीफ़ा करना है तो आपने सबसे पहले जो भी आपकी नीयत है, जो भी आपकी ख्वाहिशात है, जो भी अल्लाह से मांगना चाहते हैं उसको आपने अपने ज़हन में रख कर ये अमल वजीफ़ा करना है। 3 काम आपने करने हैं, आपको बताती चलूँ। एक तो मैंने आपको सदक़े की फ़जीलत बताई है। आपने सबसे पहले सदका खैरात करना है, जितनी भी आप में कैपेसिटी है, चाहे एक खजूर देने की कैपेसिटी क्यों ना हो। प्यासे को पानी पिला सकते हैं, ये भी सदका जारिया है। भूखे को खाना खिला सकते हैं, ये भी सदका जारिया है। रास्ते में अगर रास्ते में रुकावट हो, रास्ते में पत्थर पड़े हो, उसको भी हटा सकते हैं, ये भी सदका जारिया है। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, दूसरे नंबर पे जो आपने काम करना है, आपने कुछ थोड़े से चावल अपने पास या गंदम अपने पास रख लेनी है जब आपने ये अमल वजीफ़ा करना है। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, अगर आप रिज़्क की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अल्लाह तबारक तआला नवाजेगा। रिज़्क के बंद दरवाजे खुल जाएंगे और वहाँ से अल्लाह तबारक तआला रिज़्क भेजेगा कि आप हैरान रह जाओगे। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, बस आपने अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा रख के कामिल यकीन के साथ इस अमल वजीफ़े को करना है। उसके बाद फिर आपने तीसरे नंबर पे जो काम करना है, आपने जो भी आपकी हजात है, जो भी आप मांगना चाहते हैं, जो भी आपकी ख्वाहिशात है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों आपने 2 नफल हाजत के अदा करने हैं। आपने 2 नफल हाजत के इस तरीके से अदा करने हैं। सबसे पहले तो आपने अल्लाहु अकबर कहना है, उसके बाद सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दी का पढ़ना है, उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ना है। सूरह फातिहा के बाद आपने सूरत इखलास को पढ़ना है। आपने सूरत इखलास को इस तरह पढ़ना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। जहाँ आएगा अल्लाहु समद, मेरे प्यारे बहन भाइयों इस बात को ध्यान से सुन लीजिए। जहाँ अल्लाहु समद आएगा तो आपने 41 मरतबा अल्लाहु समद पढ़ना है और फिर आपने बाकी सूरत सारी कंप्लीट कर लेनी है। फिर आपने रुकू जाकर सजदा करना है। सजदे के बाद जब दूसरी रकत के लिए आपने उठना है, उस रकत में भी आपने यही अमल को दोहराना है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस तरह आपने 2 हाजत के नफल अदा करने हैं। उसके बाद आपने वहीं बैठकर एक बात का ध्यान रखिएगा कि जब आपने ये अमल वजीफ़ा करना है तो आपने किसी से हम कलाम नहीं होना। आपकी तवज्जो जो है पूरी अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ लगी होनी चाहिए, आपको कोई तंग करने वाला ना हो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, उसी जगह पर बैठकर फिर आपने इस अमल वजीफ़े को करना है। कितनी तादाद में करना है, कैसे करना है, ये अच्छे से जान लीजिए मेरे प्यारे बहन भाइयों। सबसे पहले तो आपने हमारे आका दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है।
آپ نے درود شریف جو ہے وہ نماز ملا پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ درود پاک کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے بہن بھائیو 11 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اور 11 ہی مرتبہ پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ پھر آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو پڑھنا ہے، وہ اس لیے کہ پہلے اپنے گناہوں کے اللہ تبارک تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو سارا دن منہ سے کوئی نہ کوئی بات نکل آتی ہے، تو جب استغفر اللہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے میری پیارے عزیز بہن بھائیو سورۃ والضحیٰ کی آیات ہے، یہ بہت ہی پیاری آیات ہے۔ جو بھی جس نے بھی اس عمل وظیفے کو کیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو اپنے رنگ میں رنگ لیا ہے اور وہاں سے نوازا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ بن مانگے اللہ تبارک تعالیٰ عطا کر دیتا ہے، ایسے اسباب پیدا فرما دیتا ہے کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو وہ سمیع علیم ہے، غفور الرحیم ہے، جب کسی کو دینے پہ آتا ہے تو اس کو چھپڑ پاڑ کا عطا کر دیتا ہے اور ایسا نوازتا ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ میرے پیارے بہن بھائیو آپ نے اس آیات مبارک کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ میرے پیارے بہن بھائیو جب 111 مرتبہ یہ کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے ربی انی مغلوب فانتصر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ میں بے بس ہوں، میری مدد فرما۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو اس کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے پھر بڑی عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ روتے ہوئے گڑ گڑا کر اللہ تبارک تعالیٰ سے خلوص دل کے ساتھ جس مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل کیا ہے اس مقصد کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو دعا کرتے وقت آپ کو یہ ایک الفاظ بتا دوں، جو بندہ یہ الفاظ پڑھتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا، جو وہ مانگتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو ایک تو آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، یہ تیسرا کلمہ ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یا ارحم الراحمین کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو بندہ اس آیات کو پڑھتا ہے تو فرشتے ندا کرتے ہیں، اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ اے اللہ یہ بندہ جو مانگ رہا ہے اس کو عطا کر دیا جائے۔ میرے پیارے بہن بھائیو آپ نے یہ آیات پڑھنے کے بعد جو بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگ لے، جو بھی مانگو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ بس پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو اس وظیفے کو کر لیجئے، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے ہی اس کو کرنا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو جو بندہ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے تو یقین مانیے کہ وہ زندگی میں کبھی بھی کسی مصیبت میں گرفتار نہیں ہوگا، اللہ تبارک تعالیٰ اس سے راضی ہوگا، اس کا رزق بھی اتنا وسیع ہوگا کہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ جو بھی وہ مانگے گا میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس سے عطا کرے گا، جو بھی سوچے گا وہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ اس کو عطا کرے گا۔ جو آپ نے اپنے پاس گندم چاول رکھے ہوں گے آپ نے اس کو صبح اٹھ کر صدقہ جاریہ سمجھ کر اس کو پرندوں کو صدقہ کر دینا ہے، ڈال دینا ہے۔ جو پرندہ بھی کھائے گا وہ آپ کے لیے دعا کرے گا۔ میرے پیارے بہن بھائیو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے میرے پیارے بہن بھائیو، جب بھی آپ قرآن و حدیث کی بات سنو ایک تو پورا سنا کرو، دوسرا اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو، یہ صدقہ جاریہ ہے اس میں شامل ہوا کرو، اور جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔